क्या अबराहा के लश्कर पर हमला करने वाले यही परिंदे थे? तो आइए जानते हैं। आपने अक्सर आसमान पर इंतहाई बुलंदियों पर इस परिंदे को परवाज करते देखा हो। खास तौर पर बारिश से पहले आसमान पर इनका नजर आना इस बात की इलामत होता है कि अब बारिश लाजमी हो। ये एक छोटी सी चिड़िया जिसके पर स्याह और सीना सफ़ेद होता है, पुराने गुंबदों, खंडरों, ऊंचे टीलों और पहाड़ों की चट्टानों और तारीख मकामात पर मट्टी का घोंसला बनाकर रहती है। इसके उड़ने की ताकत बेमिसाल होती है। ये परिंदा अपनी परवाज़ के दौरान खा पी भी सकता। वाज़िया रहे कि छोटी जिसामत होने के बावजूद अबाबील सॉफ्ट का शुमार दुनिया के बुलंद परवाज़ और तेज़ रफ्तार परिंदों में किया जाता है। इससे पहले मुसलसल तवील तरीन मुद्दत तक परवाज़ का रिकॉर्ड 6 माह तक था, जो अबाबील ही की एक किस्म अल्पाइन सॉफ्ट के पास था। आम अबाबील ने, जिसे साइंसी ज़बान में एप्सेप्स कहा जाता है, ये रिकॉर्ड भी तोड़ दिया। यूरोप से अफ्रीका तक मौसमी नकल मकानी करते हुए ये अबाबील मुसलसल 10 माह तक बग़ैर रुके और बग़ैर ज़मीन पर उतरे परवाज़ करती रहती। स्वीडन की लियोन यूनिवर्सिटी ने डेटा हासिल करने का एक नया तरीका अख्तियार करते हुए 19 सॉफ्ट परिंदों का मुताला किया तो मालूम हुआ जब ये परिंदा अपनी नस्ल नहीं बढ़ाता तो इस दौरान 10 माह के अरसे में 99% वक्त में परवाज़ ही करता रहता है। दिलचस्प अमर यह है कि सॉफ्ट परिंदों की ज़िंदगी भी तवील होती है और एक परिंदा औसतन 20 साल तक ज़िंदा रहता है। इनके मुसलसल सफ़र को देखकर कहा जा सकता है कि एलापाइन सॉफ्ट और आम अबाबील दोनों परिंदे ही अपनी 20 साला ज़िंदगी में इतने फासले तक परवाज़ कर लेते हैं जो चांद तक आने और जाने के 7 चक्रों जितना तवील होता है। दुनिया भर में अबाबील की मुख्तलिफ इक़साम पाई जाती हैं, जिनमें सर्द इलाकों के अबाबील सर फ़ुरसत हैं। 2 किस्म की अबाबीलें गर्मी के मौसम में सर्द इलाकों में हिजरत करके एशियाई ममालिक में आती हैं, जबकि दूसरी किस्म की मुस्तकिल तौर में यहाँ पाई जाती हैं। अबाबील एक छोटा और नाजुक परिंदा है, लेकिन गैर मामूली तौर पर इसके पर लंबे होते हैं। उसकी वजह यह है कि ये आम परिंदों की निस्बत ज़्यादा सफ़र करती। इसके पंजे नहायत कमज़ोर होते हैं, जिसकी वजह से ये दूसरे परिंदों की तरह ज़मीन पर भाग दौड़ नहीं सकते। अलबत्ता दरख्तों की पतली शाखों और बिजली की बारीक तारों पर बैठने में ये पंजे इसे बेहद मदद देते हैं। इसके परिंदों में चमक दमक पैदा करने के लिए केमियाई ज़रात होते हैं जो मुख्तलिफ रंगों में मुनक्स होकर इसकी खूबसूरती में इजाफा करते हैं। हर साल इसके पर झड़ते जाते हैं और नए पर निकल आते हैं। इसके घोंसले आम तौर पर गैर आबाद जगहों जैसे दरियाओं, तालाब के किनारे, पहाड़ों, गारों और दरख्त के अंदर बने हुए सुराखों में पाए जाते हैं। किसानों के लिए ये बहुत फ़ायदेमंद परिंदा है, क्योंकि ये फसलों को नुकसान पहुंचाने वाले कीड़ों सख्त दुश्मन है। जहां इन्हें पाती हैं चटपट कर जाती। इनकी उड़ान हमेशा झुंड की शक्ल में होती है। उड़ते वक्त ये मुंह से मुख्तलिफ किस्म की आवाज़ें निकालती हैं। खुराक की तलाश और खाने का अमल ये दौरान परवाज़ ही सर अंजाम देती। उड़ते वक्त ये उड़ने वाले चींटियों को इस तरह अपनी ग़िज़ा बनाती हैं कि पूरा मुंह खोल देती, जिसकी वजह से ढेरों चींटियां एक ही वक्त में इसके मुंह में चली जाती। अरबी में अबाबील को खताफ कहा जाता है। अरबी ज़बान में अबाबील के मानी ग्रोह और झुंड के हैं और ये इसम जमा है। बाज़ के नज़दीक इसका वाहिद अबल है, अबाला या आबूल है, और बाज़ के नज़दीक इसकी वाहिद कोई लफ्ज़ नहीं, यानी कि अरबी में अबाबील किसी परिंदे का नाम नहीं बल्कि परिंदों की झुंड या घोल को कहा जाता है। सवाल ये है कि उर्दू में ये तस्वुर कहाँ से आया, जबकि कुरान मजीद के तकरीबन सारे ही उर्दू तराजम अबाबील का तर्जमा गौल दर गौल, झुंड दर झुंड, गरोह दर गरोह, या जैसा कि मौलाना आज़ाद ने अबाबील का तर्जमा झलड़ के झलड़ से किया है। फिर अबाबील परिंदा के मानी में कैसे मशहूर हो गया? मेरा ख्याल ये है कि हो सकता है कि बर्रे सगीर में इब्तदा में असहाब फील का वाक़या बयान करते वक़्त ये कहा जाता रहा है कि अल्लाह ताला ने अबराहा के हलाकत के लिए तैरन अबाबील यानी गौल दर गौल परिंदे भेज दिए, जिन्होंने इसे और इसके लश्कर को हलाक कर दिया। फिर इस वाक़या की शोहरत की वजह से तैरन अबाबील को सिर्फ अबाबील कहना शुरू कर दिया गया। लफ्ज़ अबाबील कुरान मजीद में सिर्फ एक बार यानी सूरह अल फील में
وارد ہوا ہے۔ یہ صورت اصحاب الفیل کے واقعوں کو بیان کرتی جو عوام و خاص سب کے یہاں مشہور و معروف ہے۔ ابراہہ کے اس حملے کے موقع پر مکہ کے باشندے عبد المطلب کی رائے سے جان بچانے کے لیے گھاٹیوں میں بکھر گئے اور پہاڑوں کی چوٹیوں پر جا چھپے۔ جب لشکر پر عذاب نازل ہو چکا تو اطمینان سے اپنے گھروں کو واپس آ گئے۔ یہ عظیم و شان نشان تھا جس کا ظہور مسلمان اور عیسائی دونوں تسلیم کرتے ہیں، بلکہ یہ خود اعلیٰ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظہور کا نشان تھا، جن کی ذات حقیقی طور پر بیت اللہ کی حفاظت کی کفیل تھی۔ اس معجزے کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں خاص طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے کہا، تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا؟ کیا اس نے ان کی تدبیر کو عقارت نہیں کر دیا اور ان پر پرندوں کے جھنڈ بھیج دیے جو ان پر پکی ہوئی مٹی کی پتھر پھینک رہی تھی، پھر ان کا یہ حال کر دیا جیسے جانوروں کا کھایا ہوا بھس۔ سورۃ الفیل اس واقعہ کے تقریباً 45 سال بعد نازل ہوئی۔ غالباً اس وقت متعدد لوگ زندہ موجود ہوں گے جو اس واقعہ کے چشم دید گواہ ہوں گے، اور ایسے تو ہزاروں ہوں گے جنہوں نے یہ واقعہ خود دیکھنے والوں سے سنا ہوگا۔ کفار جو ہمیشہ اعلیٰ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھٹلانے کی کوشش میں رہتے تھے، اگر یہ واقعہ غلط ہوتا تو ضرور اس کی تکذیب کرتے اور اعلانیہ اس کی تردید کرتے، لیکن ایسا نہیں ہوا، اس لیے اس واقعہ کی سچائی میں کوئی شبہ نہیں۔ کعبہ پر حملہ کرنے والا ابراہہ عیسائی تھا، چنانچہ واقعہ کی خبر اس وقت کی متمدن دنیا کی بیشتر علاقوں تک فوراً پہنچ گئی اور دنیا کی نگاہیں کعبہ کی طرف متوجہ ہو گئی۔ انہیں بیت اللہ کی عظمت اور بڑائی سے آگاہی ہوئی اور یہ بات ثابت ہو گئی کہ اس گھر کی عظمت میں کوئی شبہ نہیں، یہ اللہ عز و جل کا منتخب مقام ہے، لہٰذا یہاں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دعویٰ نبوت کے ساتھ اٹھنا بیت اللہ کے تقدس کی عین مطابق ہوگا۔ اس واقعہ کے مختصر طریق یہ ہے کہ حبشہ کے بادشاہ کی طرف سے یمن میں ابراہہ گورنر تھا، اس نے صنعاء میں ایک بہت بڑا گرجا گھر تعمیر کیا اور کوشش کی کہ لوگ خانہ کعبہ کے بجائے عبادت اور حج عمرے کے لیے ادھر آیا کریں۔ یہ بات اہل مکہ اور دیگر قبائل عرب کے لیے سخت ناگوار تھی، چنانچہ ان میں سے ایک شخص نے ابراہہ کے بنائے ہوئے عبادت خانے کو غلاظت سے پلید کر دیا، جس کی اطلاع اس کو دی گئی کہ کسی نے اس طرح اس گرجا کو ناپاک کر دیا، جس پر اس نے خانہ کعبہ کو ڈھانے کا عزم کر لیا اور ایک لشکر جرار لے کر مکہ پر حملہ آور ہوا۔ کچھ ہاتھی بھی اس کے ساتھ تھے۔ جب لشکر وادی محشر کے پاس پہنچا تو اللہ تعالیٰ نے پرندوں کے گھول بھیج دیے جن کی چونچوں اور پنجوں میں کنکریاں تھیں جو چنے یا مسور کے برابر تھی۔ جس فوجی کو یہ کنکری لگتی وہ پگھل جاتا اور اس کا گوشت جھڑ جاتا، اور بالآخر ابراہہ کا بھی مکہ پہنچتے پہنچتے یہی انجام ہوا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کی حفاظت کی۔ یہ واقعہ مشہور قول کے مطابق اس سال پیش آیا جس سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی، اس لیے عربوں میں اس کی خبریں مشہور تھی۔ اب وہ پرندے پر غول در غول آئے اور وہ کیا تھا، کیسے تھے، یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ ابابیل کے گھونسلوں کا پتھر، عربی میں ابابیل کو کہتے ہیں۔ یہ پرندہ اپنے آشیانے میں 2 قسم کے پتھر رکھتا ہے، ان دونوں پتھروں کا رنگ سرخ اور سفید ہوتا ہے۔ اس پتھر کو حجر الصنوبر بھی کہتے ہیں۔ اس پتھر سے بہت سے پر اسرار داستانیں جڑی ہیں۔ اکثر بوڑھے جوگی حضرات بھی اپنے پاس یہ پتھر رکھتے ہیں۔ حکیم اور طبیب حضرات اس پتھر کی بہت سی طبی خواص بیان کرتے ہیں۔ سفید پتھر مرگی کے مریض کے گلے میں مثل لوکٹ ڈالنے سے اس مرض کا دورہ نہیں پڑتا اور دفاعی ارکان ہے، چشم بد کو دور کرتا ہے، یعنی کہ اسے پاس رکھنے والے کو نظر بد نہیں لگتی، واللہ عالم۔ اکثر بچوں کو سوتے میں ڈرنے کی بیماری ہوتی ہے، سرخ پتھر بچے کے سرہانے رکھنے سے بچہ ڈر اور خوف سے محفوظ رہتا۔ ایک بہت بوڑھے اور تجربہ کار سنیاسی جوگی نے بتایا کہ یہ پتھر ہر ابابیل کے گھونسلے میں نہیں ہوتا بلکہ اس کو منگوانا پڑتا ہے۔ مشہور ہے کہ ابابیل کے گھونسلے سے یہ پتھر حاصل کرنے کے لیے اس پرندے کے بچوں کو زرد رنگ میں رنگ کر گھونسلے میں رکھ دیا جاتا ہے۔ ابابیل اسے بچوں کی بیماری سمجھ کر یہ پتھر خدا
जाने कहाँ से लाती। वो इस पत्थर को तलाश करके अपने घोंसले में लाकर रख देती है ताकि इसके बच्चों का मर्ज यरकान यानी पी लिया जाता रहता है। कुदरत ने इस पत्थर में ये खास सिफत रखी है कि मर्ज यरकान दफा करता है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मालूमाती वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इसी तरह की मालूमाती वीडियो मिलती रहे।